अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा ट्रोलिंग की जा रही है हमारे वेटरन एक्टर, हमारे सीनियर एक्टर, बहुत ही मंझे हुए अदाकार फैसल कुरैशी को लेकर। फैसल कुरैशी को लेकर सोशल मीडिया पर हर शख्स एक दूसरे को गालियां देने में लगा हुआ है। कोई एंटाए हैं, कोई उनके हक में है, कोई सपोर्ट में है, लेकिन किसी को नहीं पता कि असल में मामला है क्या, मामला चल क्या रहा है। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताती हूँ कि असल चक्कर है क्या। देखिए, मामला कुछ इस तरह से है कि आजकल रमज़ान के जो शोज़ हैं वो डिफरेंट एंकर पर्सन्स जो हैं या मुख्तलिफ जो अदाकार हैं वो जगह जगह पर मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर होस्ट कर रहे हैं। उन्हीं में एक शो जो है वो होस्ट करते हैं, बड़े अच्छे तरीके से कंडक्ट कर रहे हैं फैसल कुरैशी। फैसल कुरैशी जो हैं उन्होंने बहुत सारे उलमाए कराम को बुलाया हुआ था और वो अपने प्रोग्राम के अंदर बात कर रहे थे डार्क वेब को लेकर। डार्क वेब के ऊपर खुदा न खास्ता हमारे जो मुकद्दस और आग हैं कुरान पाक के, उनकी या खुदा न खास्ता ब्लास्फेमी को लेकर या बहुत सारी ऐसी चीज़ें या हरकत की जाती हैं। और आपको पता है कि डार्क वेब जो है वो उन लोगों की तरफ से होता है जो दज्जालियों के मानने वाले हैं, जो शैतानों के पैरोकार हैं। और यूट्यूब पे तो आप किसी का भी कंटेंट जो है उसको उड़वा सकते हैं, उसको रिपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पर आप ये कंटेंट नहीं उड़वा सकते क्योंकि वहाँ पर ये सारी चीज़ें जो है वो चलती हैं। अब इस चीज़ का जिक्र जो है जब वो किया फैसल कुरैशी साहब ने अपने शो में, तो वहीं पर हुआ क्या कि जो उलमाए कराम थे उन्होंने अपनी अपनी राय जो है वो वहाँ पर रखी। उसी राय में जो उलमाए कराम हैं उन्होंने एक कलाम भी पढ़ा। उस कलाम में उन्होंने जो कादियानी या अहमदी हैं उनको नॉन मुस्लिम करार देते हुए ये भी कहा कि किस तरह से जो ब्लास्फेमी करते हैं फिर उनको बचाया जाता है, या किस तरह से वो मुल्कों से बाहर भाग जाते हैं या उनको पनाह मिलती है। लेकिन उन्होंने साथ में ये भी कहा कि अगर उनको बचाया जाता है तो इसमें रिस्पॉन्सिबल जो है वो स्टेट होती है। हर चीज़ को जब उन्होंने एक बड़े पॉजिटिव वे में लोगों के सामने बयान किया तो उसमें जो उस तरह के लोग होते हैं, जो शैतान के पैरोकार होते हैं, जो दज्जाली होते हैं, जिनको ये बातें पसंद नहीं आती, जो ये चाहते हैं कि अहमदियों को या कादियानियों को मुसलमान कहा जाए या कहा जाए कि वो सबसे बेस्ट मुसलमान होते हैं, अल्लाह माफ़ करे, या वो लोग जो वो एक टिंडे की शक्ल वाला ना, जो आसिम मुनीर साहब को, बल्कि आसिम मुनीर साहब कहने के बजाय सैयद हाफिज आसिम मुनीर कहा करें, वरना उनको मिर्ची लग जाती है, तो उनसे ये बर्दाश्त नहीं होता। ये वो मलून ताकतें हैं जिन्होंने आसिया को बाहर पहुंचाया। ये वो मलून ताकतें हैं जो चाहती हैं कि खुदा न खास्ता मुल्क के अंदर कुछ भी कह दिया जाए हमारे नबी को, हमारे मजहब को, तो उन्हें कुछ भी ना कहा जाए। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने आके सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा ट्रोल करना शुरू कर दिया, मतन से हटकर और आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट जाकर फैसल कुरैशी के खिलाफ जो है वो बहुत ज़्यादा मुहिम चलाना शुरू कर दी। किसी ने उनको काफिर कहना शुरू कर दिया, किसी ने कहना शुरू कर दिया कि अदाकार हैं तो अदाकार इस तरह की बातें नहीं कर सकते। क्यों भाई, किसी अदाकार का मजहब नहीं हो सकता? कोई अदाकार अच्छी बात नहीं कर सकता? अच्छा खैर, मैं यहाँ पे आपको कुछ जो है ना फैसल कुरैशी के क्लिप सुनवाना चाहती हूँ कि उन्होंने थैंक गॉड कि इसको टाइमली जो है वो हैंडल किया और सोशल मीडिया पर आकर उन्होंने अपनी आवाज़ बुलंद की, और हम सब उनका साथ देंगे इस चीज़ में। आप ज़रा मुलाहिजा फरमाइए, ये ज़रा सुनिए। उस तरह से डिस्कस नहीं किया जा रहा है जिस तरह से इस बात पे काम करना चाहिए। इनकी तो शक्लें ला के सामने दिखानी चाहिए, इन खंजीरों की, इन सब की एक एक की शक्ल ला के दिखाएं और इनको बताएं कि ये क्या कर रहे हैं। ये जो लोग हैं जिनको सजाए मौत दी जा रही है, जिनके साथ ये सब कुछ, इन सब की शक्लें दिखानी चाहिए। अब ये किया क्या है कि इन्होंने बीच में से एक लाइन निकाल ली है, मतलब उसका आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट उसको कर दिया। कोई पता नहीं है कि ये असल बात हो क्या रही है, कहाँ से शुरू हुई थी, कहाँ पे ख़त्म हुई थी। अच्छा, इसके बाद खुद फैसल कुरैशी सामने आए, उन्होंने क्या कहा ये ज़रा सुनिएगा। और अभी ट्विटर पे जो भी बकवास चल रही है, मैं उस प्रोग्राम का लिंक भी शेयर कर रहा हूँ ताकि आप वो पूरा प्रोग्राम देखें और उसके बाद मुझे बताएं कि हम क्या बात कर रहे थे और क्या बात नहीं कर रहे थे। पहले प्रोग्राम देखें। इस वीडियो क्लिप को जहाँ से उठा के जिसने भी लगाया है उसकी बात को तो खैर छोड़ दें। मैं कुछ नहीं कहना चाह रहा। मैं नहीं चाहता कि गलत मैसेज जो है वो आगे जाए, और हमारी भी यही कोशिश है, पूरी ट्रांसमिशन की ये कोशिश है। ब्लेसफेमी के हवाले से भी बात हुई थी तो उलमाए कराम ने यही कहा था कि ये स्टेट के हाथ में ये चीज़ है कि वो इस चीज़ का फैसला करे, और उसमें इंस्पेक्टर नहीं बल्कि एसएसपी लेवल का आदमी जो है वो इसको खुद हैंडल करता है। और ये किस चीज़ पे मैंने मेरे जो अस्सलाम वालेकुम जी, ट्विटर पे बड़ा शोर मचा। ये भी आप लोगों ने सुन लिया। इसके बाद मैं आपको ज़रा उनका अगला भी एक और बयान सुनवाती हूँ जिसमें वो क्या कह रहे हैं। मैं ये बात कर रहा हूँ, मैं दावे से कहता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर नामूसे रिसालत की आवाज उठाने वालों ने कभी किसी की रेड़ी क्या एक सेब का नुकसान भी नहीं किया। रिकॉर्ड पे आए, किसने किसकी अमलाक को जलाया। बेनजीर यहाँ शहीद होती है, आधा पाकिस्तान जलता है। बिल्कुल।
اور اب عمران خان صاحب نائل ہوئے، یہ جو بھی اس کا ہوا، وہ جو لاہور میں گاڑیاں جلی، سارا کچھ ہوا، بے نظیر اپنا زرداری کے خلاف کیس آیا، پورا جناب سندھ کے اندر آگ لگ گئی، نواز شریف یہاں سے باہر گیا، تو جناب وہی پولیس ہے، وہی روڈیں، مارو دہاڑ سب کچھ ہو رہا ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ یہ سیاست کے نام پر یہ جو ملک کے املاک کو تباہ کیا جا رہا ہے، اس پر کوئی بھی نہیں بولتا۔ ناموس رسالت پر اگر پرامن احتجاج کیا جائے، اس احتجاج کا حق چھین لیا جاتا ہے۔ سوشل میڈیا کے اوپر ایسے پیجز بلاک کر دیے جاتے ہیں، میڈیا کے اوپر ٹکر تک نہیں چلائی جاتی، تو پھر کہا جاتا ہے کہ ناموس رسالت والے یہ کر رہے ہیں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ جس دلیل سے تم اپنے سیاسی لیڈر کی ناموس کے لیے باہر نکلتے ہو، ہم اس سے بڑی دلیل قرآن و سنت کے ساتھ ہم محمد رسول اللہ کی ناموس کے لیے باہر نکلتے ہیں۔ پرامن احتجاج یہ ہمارا حق ہے۔ کیا کریں ہم؟ ہمارے سامنے گستاخ ہو تو ہم اس کو بتائیں کہ جناب کتنے 20 کا 100 ہوتا ہے، لیکن جب وہ نہیں ہے تو پھر اب یہ جلی ہوئی قوم جن کے دل جلے ہوئے ہیں وہ کیا کریں؟ وہ سر باہر نکلتے ہیں، وہ پرامن احتجاج کرتے ہیں۔ جب ان سے پرامن احتجاج کا حق چھین کر اس کے اندر ایلیمنٹس داخل کر کے وہاں پر ان حالات کو خراب کیا جاتا ہے، تو اس طرح سے ایک نیگیٹو پکچر جاتی ہے بیرونی دنیا میں کہ جی یہ ناموس رسالت کے نام پر آگ لگ رہی ہے۔ میں پورے کروڑوں لوگوں کے سامنے کہتا ہوں، یہ سوشل میڈیا پہ پروگرام جائے گا، مجھے وہ احتجاجی جلوس ناموس رسالت کا بتائیں جس میں کسی ایک ریڑی کا ایک کیلا بھی کسی نے اٹھا کر کھایا ہو، اور وہ کسی بھی مسلک کا ہو۔ یہ خامخواہ پروپیگنڈا ہے یہ۔ جی تو آپ لوگوں نے سن لیا، اور آؤٹ آف کانٹیکسٹ چیزوں کو وائرل کرنا سوشل میڈیا کا وتیرہ بن گیا ہے۔ یہاں پر بات کوئی کسی سینس میں کرتا ہے اس کو کسی طرح سے بنا دیا جاتا ہے، اور فیصل قریشی کا یہ جو پروگرام تھا یہ پوری طرح سے ایک اصلاحی پروگرام تھا، اس کو غلط سینس میں پیش کرنا اور اس کے بارے میں مسلمانوں کے بارے میں یہ تاثر دینا اس طرح کی جماعتوں کا جو کہ ہوتی ہی فتنہ پرور ہیں، ان کا یہ میسج دینا کہ جناب پتہ نہیں بیٹھ کر نیشنل ٹیلی ویژن پہ کس طرح کی گفتگو ہو رہی ہے، اور مولانا اکٹھے ہو گئے ہیں تو ویسے بھی ان کی جان چلی جاتی ہے اگر سارے مولانا اکٹھے ہو جائیں نا۔ تو مولاناؤں کا تو میں یہاں تک کہوں گی کہ مولاناؤں کا مذاق اڑاتے ہیں یہ لوگ۔ تو آپ اندازہ یہ کریے کہ وہ ایک بلی، وہ جو مولانا صاحب کو ایوارڈ دیا گیا ہے جو نماز کرا رہے تھے اور وہاں پہ بلی ان کے کندھے پہ آ کے بیٹھ گئی تھی، ان سے پیار کر رہی تھی، ان سے پوچھا گیا کہ آپ کو یہ ایوارڈ ملا، تو انہوں نے کہا کہ مجھے یہ ایوارڈ تو ملا لیکن ساتھ میں ان تمام سازشوں کا کلا کما ہو گیا جو اتنے سالوں سے فنڈنگ کر کے مولاناؤں کے بارے میں، اسلام کے بارے میں مبہم قسم کی رپورٹس شائع کرتی تھیں، محض ایک بلی نے آ کر اس کو بالکل صفائے ہستی سے مٹا دیا۔ اب باری ہے جناب آپ لوگوں کی، آپ لوگوں نے آگے کامنٹ سیکشن میں بتانا ہے کہ اس واقعے کو آپ کس طرح سے سمجھے تھے، اور کیا اسی طرح سے سمجھے تھے جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے، اور کیا آپ فیصل قریشی کو سپورٹ کرتے ہیں، نہیں کرتے ہیں؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کی باتیں ہمارے نیشنل ٹیلی ویژن پہ ہونی چاہیے، نہیں ہونی چاہیے؟ میں تو کہتی ہوں یہ بڑا کریجیس کام ہے کہ انہوں نے کی ہے۔ عام طور پہ ہوتا گیا کہ ایڈز نہیں ملتے اس طرح کے پروگرامز کو، ان کو ڈسکریج کیا جاتا ہے کہ دینی گفتگو نہیں کرنی، اور اگر کوئی کر رہا ہے تو آپ اس کو، اگر وہ صحیح بات کر رہا ہے، اگر وہ کوئی وائلنس کی بات نہیں کر رہا، تو آپ اس کو آؤٹ آف کانٹیکس اس طرح سے مینشن نہیں کر سکتے۔ اب باری ہے جناب آپ لوگوں کی، آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے کہ آپ اس بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور ساتھ یہ جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔